नाज़रीन, ईद उल फितर तो हम सब जोश और जज्बे से मनाते हैं। बचपन में ईद के गुजरे यादगार लम्हात तो कभी फरामोश नहीं किए जा सकते। बारोब दबंग शख्सियत की मालिक मुआविन खुसूसी इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान बचपन में ईद कैसे मनाती थी, ईदी कैसे इकट्ठी करती थी। डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान का कहना था कि ईदी लेते वक्त तो मज़ा आता था, लेकिन अब ईदी देते वक्त दिल घबराता है। पहली मरतबा स्टार एशिया न्यूज़ के एंकर ईद मोहम्मद से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए ज़ाती ज़िंदगी और बचपन के नाकाबिले फरामोश वाक़यात का तज़किरा किए बगैर डॉक्टर साहिबा ना रह सकी। फिरदौस आशिक आवान साहिबा की ज़िंदगी के यादगार लम्हात जानते हैं उन्हीं की ज़बानी। आइए नाज़रीन चलते हैं ईद मोहम्मद की जानिब। ओवर टू यू ईद मोहम्मद। जी बिल्कुल जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं दबंग पर्सनैलिटी और अपने अल्फाज से अपने हरीफों को नाको चने चबाने वाली शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं मैडम फिरदौस आशिक आवान साहिबा। इनसे हम बात करते हैं ईद उल फितर के हवाले से, ये बचपन में ईद उल फितर कैसे मनाती थी, इनसे हम बात करते हैं। जी मैडम बताइएगा जी। ईद उल फितर साहब का बचपन एक ही जैसा जी, उसमें क्या कोई नई चीज़ है। बचपन में एक ही टारगेट होता था कि जेब कैसे कुतरनी है हमने, और जो जो बड़े हैं उनको उनसे ईदी लेनी कैसे है, और अपनी ईदी जो है वो अपनी जेब को भारी कैसे करना है। और जिसके पास ईदी इतनी इकट्ठी हो जाती थी, दूसरे कज़न को उसको देख के जेलसी हो रही होती थी कि तेरे पास इतनी ईदी कैसे आ गई। तो वो अल्टीमेटली माएँ जो हैं वो फिर बच्चों को कंसोल करने के लिए बांट रही होती थी कि अच्छा तू इतने रख ले, तू इतने रख। तो मैं चूँकि शुरू से जो है वो नंबर 1 की आदी थी, तो ईदी भी मेरी नंबर 1 हर हाल में मेरी सबसे ज़्यादा होनी चाहिए। तो कज़न्स में वो मेल या फीमेल सब में सबसे ज़्यादा ईदी मेरी होती थी। और क्योंकि मैं फटेबाज थी और अपनी मर्ज़ी से ईदी लेनी है, और ये नहीं है कि कोई मुझे अपनी मर्ज़ी से ईदी दे। मैंने जब मुतमईन होना है कि इतनी चाहिए तो उतनी ही मिलनी है। तो हर एक का बचपन इन्हीं यादों से जुड़ा है, और ये हसीन यादें हैं। अब तो आपको पता दुनियादारी, अब ईदी देते हुए उतनी खुशी नहीं होती जितनी ईदी लेते हुए खुशी होती थी। और वो ईदी लेना ज़्यादा सुकून है, देना जो है उसमें हार्ट बीट तेज़ रहती है। अच्छा मैडम, बचपन में कोई यादगार वाक़या हमारे नाज़रीन को आप बताइए। ईद के मौके पे जो यादगार देखें, ईद के मौके पे तो हमारी वालदा की कोशिश ये होती थी कि हम ईद वाला दिन धूप में कम फिरें, और हमारी लॉटरी निकली होती थी कि वो वाहिद आज़ादी का दिन होता था जिसमें हमसे कोई पूछ नहीं रहा होता था कि कित्थे गए तो क्यों गए। तो वो जंजीरें हमारी टूटी होती थी और आज़ाद फिर रहे होते थे। तो वालदा चूँकि हमारे गर्मी में स्पेशली जो है वो एक एक घर से दूसरे घर तीसरे घर, वो चाहती थी कि हम शाम को जाएं। हमारा होता था कि नहीं, हम दिन के टाइम जाना है। तो वालदा का और हमारा जो मैच चला रहता था, उसमें अक्सर उस मैच में चूँकि मैं तहरीबकार ज़्यादा मैं होती थी, लीड कर रही होती थी सबको हर तरह से उकसाने पे और शर्तों पे। तो उसमें मैंने ईद वाले दिन जो है वो अपनी सारी कज़न्स को, मुझे याद है कि हमारे हवेली के साथ पीछे एक पौंड था, और उस पौंड में जो है वो सारे हमारे जे कछुए वगैरह जो है वो निकलते, सब उसको ईद वाले दिन इस चक्कर में कि वो बाहर आएंगे और उसको ग्रीट कर रहे होते, और कोई ना कोई कॉइन फेंक रहे होते कि भाई ये जब कॉइन पाउंड में गिरता है तो ज़ाहिर वो वाइब्रेशन होती है, तो वो बाहर आते हैं। तो मैंने सोचा कि ये कॉइन फेंक रहे हैं तो उससे तो एक दो ही बाहर आ रहा है, तो इसमें पत्थर फेंकते हैं तो फिर वो ज़्यादा बाहर आ जाएंगे। तो वो दीवार पे बैठ के तो मैंने उन्हें कहा कि जी देखते हैं कि कौन कितनी दूर पत्थर फेंकेगा। तो तालाब में जिसका पत्थर ज़्यादा दूर जाएगा वो ज़ाहिर है विनर होगा। तो ये सोचे समझे बगैर के दीवार पे खड़े होके जब आप ज़ोर से पत्थर फेंकने की कोशिश करेंगे तो ये भी हो सकता है कि आप खुद अंदर चले जाएं। तो वो अपना जोश दिखाते दिखाते, मुझे याद है कि एक ईद ऐसी भी थी कि उस पे खड़े होके जब मैंने पत्थर फेंका तो पत्थर तो गिरा तालाब में, साथ मैं भी गिरी, और मेरी उस वक्त ये बाजू टूटा। और ईद सारी जो थी मेरी वालदा जो है वो
ہاسپٹل میں گزاری اور سارے جو تھے. لیکن میرا اس میں فائدہ یہ ہو گیا کہ آگے مجھے عیدی کم ملنی تھی, تو پھر مجھے جو ہاسپٹل دیکھنے آتا تو ظاہر ہے وہ پلاسٹر لگا ہوا, ہاسپٹلائز, تو وہ میری ڈبل عیدی ہو گئی ہوئی تھی کہ وہ زیادہ پیسے مل رہے تھے. تو بس اس طرح کی بڑی معصومانہ ہماری خوشیاں تھیں. اور جتنے میرے کزن تھے ان کو اب یہ ڈر تھا کہ اب ان کی پٹائی ہونی ہے کہ بھئی مجھے تالاب میں گری ہوں یا وہاں چوٹ لگی ہے, تو سارے ساتھ تھے. تو میں نے ان کی وکیل بن کے سب کو یہ کہنا شروع کیا کہ نہیں, ان میں سے تو کسی نے مجھے دھکا نہیں دیا. ان کو تھا کہ شاید کسی نے دھکا دیا تو یہ گری ہیں. تو میری والدہ ذرا اسٹرانگ قسم کی ایڈمنسٹریٹر تھی, تو انہوں نے کہا جی کون لے کے گیا تھا, کس نے وہاں پہ اس کو دھکا دیا, کون, اس کی تحقیق ہوگی. تو میں نے کہا جی میں نے خود جو ہے ان کو لے کے گئی تھی, اور میری وجہ سے مجھے ڈر تھا کہ سب کی میری وجہ سے کلاس ہونی ہے, آگے میں نے لیڈ کرنا ہوتا ہے, کوئی میرے پیچھے نہیں چلے گا کہ جناب وہ ڈانٹ کافی ہے جو اس دن پڑی ہے. تو وہ پھر وہ ایک واقعہ ایسا تھا کہ جو جب بھی سارے یاد کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہاں جی پھر بتاؤ کیسے بازی لگائی تھی اس میں پونڈ میں. تو اب والے بچے نہ وہ بچے ہیں, نہ وہ شرارتیں ہیں, نہ وہ ماحول ہے, نہ وہ چھیڑخانی ہے. یہ گیجٹ کے بچے ہیں, پب جی کے بچے ہیں. تو وہ پب جی لے ڈوبی ہے, سب کو سارا ٹائم لگی رہتی ہے وہ پب جی. تو میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی بیٹی کو سارا ٹائم ڈانٹتی ہوں کہ یہ کیا ایک صوفے پہ بیٹھ کے سارا دن اپنے باجو بھتیجوں کو کہ بھئی کوئی کھیلا کرو, کوئی اچھل کود, کوئی شرارت. تم لوگ یہ کیا سارا ٹائم صوفوں پہ تمہیں الفی لگی ہوتی ہے. تو یہ صرف ایک گھر نہیں, ہر گھر کی یہی کہانی ہے, اور ہر گھر میں یہی کچھ ہے کہ بچے جو ہیں وہ اب ہومیوپیتھک ہو گئے ہیں, وہ روایتی کرنٹ بچوں میں ختم ہو گئی ہے. جی بالکل, آپ کا ٹائم کم ہوگا تو لاسٹ میں چاہوں گا کہ آپ میسیج پوری قوم کو دینا چاہیں. کووڈ-19 کی وجہ سے پیدا ہونے والی صورتحال ہے, اس پر اوورسیز پاکستانیوں کو اور پاکستانی قوم کو. سب سے پہلے تو میں یہ اپیل کروں گی کہ آپ کو احتیاط کرنی ہے. لاپرواہی, غیر ذمہ داری آپ کے اپنوں کی کسی وقت بھی جان لے سکتی ہے, ان کے لیے خطرہ بن سکتی ہے, ان کی مشکلات اور مسائل میں اضافہ کر سکتی ہے. لہٰذا دور رہیں, محفوظ رہیں, اور جتنا دور رہیں گے اتنا آپ محفوظ رہیں گے. سوشل ڈسٹینسنگ کو فالو کریں, اور خاص طور پہ جو ایس او پیز ہیں کرونا کے ساتھ جڑے, ماسک پہنیں, اور کوشش کریں کہ ان نیسیسری میل جول جو ہے اس کو اوائڈ کریں, اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے ذریعے عید مبارک کریں. اور یہی ایک آسان اور بہترین طریقہ ہے. میڈم وہ بھی ایک وہ جو پپیوں جپیوں والا وہ بھی آپ کرتی ہو, بھی ذرا میسیج کرتے ہیں. میں صرف یہ کہوں گی کہ دیکھیں آپ کے بچے آپ کا قیمتی حصہ ہیں, تو مائیں بچوں کو مل رہی ہیں, بچے ماؤں کو مل رہے ہیں, والدین کو مل رہے ہیں, دوست ایک دوسرے کو گلے مل رہے ہیں, بہن بھائی ایک دوسرے سے چپک کے مل رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں احتیاط کے ساتھ جڑی ہیں. آپ کی زندگی ہے تو یہ ساری چیزیں ہیں. اس دفعہ عید جو ہے نا وہ ایک دوسرے سے آئی کانٹیکٹ سے ملے, اور وہ آئی کانٹیکٹ بہترین طریقہ ہے ایک دوسرے کو عید مبارک کہنے کا. جی بہت شکریہ جی. آپ نے میڈم فردوس عاشق اقوان صاحبہ کی آپ نے گفتگو سنی, اور بالکل یہی طریقہ ہے کووڈ-19 سے پیدا ہونے والی صورتحال سے دور سے ہی, آئی کانٹیکٹ سے ہی عید ملا جائے. تو یہ فردوس عاشق اقوان صاحبہ سے یہ ہم نے نان پولیٹیکل ہم نے گفتگو کی ہے, تو ہم کوشش کریں کہ نیکسٹ ٹائم ان سے ڈیٹیل سے گفتگو ہو, اور ان کی جو ہے کہ آٹو بایوگرافی ہے اس حوالے سے اپنے ناظرین کو ہم بتائیں. جی